वसल्लम ने सहाबा को तरगीब दी असहाबे सुफ़ा को खाना खिलाने की, और इरशाद फरमाया अगर किसी के घर में 2 आदमियों का खाना है तो वो साथ तीसरा असहाबे सुफ़ा में से किसी को ले जाए। अगर किसी के पास 3 का है फिर वो भी एक आदमी को ले जाए। यूं तरगीब दी, किसी को 2, किसी को 3, किसी को 4, मुख्तलिफ सहाबा ले गए। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु 3 असहाबे सुफ़ा को ले आए। आसान तारुफ ये समझें, उस वक़्त जो मदरसे के तालिब इल्म होते थे, सुफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो चबूतरा था जहां तलबा इल्म रहा करते थे। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को अपने पास बुलाया। मेहमान घर में थे। अपने बेटे अब्दुर्रहमान से कहा कि मेहमानों के खाने वगैरह का बंदोबस्त कर लेना, खाना वगैरह खिला देना। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किसी दावत में तशरीफ ले गए। वापस आए तो उस वक्त तक मेहमानों ने खाना नहीं खाया। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को गुस्सा चढ़ गया। पहले तो आके बीवी को डांटा। हजरत अब्दुर्रहमान बयान करते हैं कि जब जलाल में थे, जैसे घरों में तबसरे होते हैं ना, जब अम्मी को डांट पड़ रही थी मैं तो छुप गया जाके, क्या मेरी भी शामत आनी। तो बहरहाल वालदा ने मामला संभाल लिया। उन्होंने कहा जी मेहमानों से ही पूछें क्यों नहीं खाया, हमने तो खाने का बंदोबस्त कर लिया था, खाना दिया था। मेहमानों ने कहा कि जब तक अबू बकर नहीं आएंगे हम भी नहीं खाएंगे। उन्होंने कसम खा ली, क्योंकि वो तो खा के आए थे, गुंजाइश थी नहीं। कहने लगे अल्लाह की कसम मैं तो नहीं खाता। मेहमानों ने कहा लो फिर एंजते एंजी से, अल्लाह की कसम हम भी नहीं खाते। दोनों तरफ से कसम खा ली। और हुक्म यह है, अगर कोई काम ऐसा है कि उससे रुकने की कसम खा ली, लेकिन वो काम कर गुजरने में खैर है तो कसम तोड़ देनी चाहिए, उसका कफारा अदा करें और वो काम करें। काफी रात बीत गई, फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उन्होंने हथियार डाल दिए। कहने लगे अच्छा चलो यार मैं कसम तोड़ता हूं, आ जाओ खाना खाते। उन्होंने कहा कोई मसला नहीं, आ जाओ खाते हैं। और फिर खाने पे कहा कि ये तो असल शैतान की तरफ से कसम थी। खाना खाया। वहां एक अजीब मामला पेश आ रहा था। खाना खाते जा रहे, खाना कम ही नहीं हो रहा, बल्कि अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर कहते हैं मैं खुद देख रहा, एक लुकमा उठाते यूं लगता कि उसके नीचे 3 लुकमे और आ गए। खाना इसी तरह रहा। खाना खा के फारिग हुए। जब खाना बचा हुआ अंदर लेके गए तो बीवी कहने लगी ये तो 3 गुना होके आया है, ये तो 3 गुना हो गया। और वो खाना बच गया। सुबह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले गए, वाक़या अर्ज किया। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कोई 12 आदमियों की तश्कील की थी। हजरत अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि हर आदमी के साथ पूरी एक जमात थी। उन सब को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि पहले अबू बकर के घर का खाना खा के जाना। वही खाना उनके सामने रखा। अल्लाह की कसम उस सारी जमात ने पेट भर के खाना खाया। अबू बकर का खाना सबको पूरा हो गया। यानी बिल्कुल जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों से मोजज़े हुए, ऐसी बातें पेश आई। इनको एक एजाज और भी हासिल है जो किसी और सहाबी को हासिल नहीं। इनके वालिद सहाबी, इनके बेटे ये खुद सहाबी, इनके बेटे सहाबी, इनका पोता अब्दुल्ला बिन अब्दुर्रहमान, उसको भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी गोद में उठाया। बहुत छोटा था इस वजह से कुछ कहते हैं सहाबी बना, कुछ कहते हैं नहीं, लेकिन अल्लाह के नबी ने गोद में उठाया।
اس لیے علامہ ابن حجر اسقلانی کچھ اور محدثین کہتے ہیں وہ بھی صحابی، 4 نسلیں، والد صحابی، خود صحابی، ان کی بیٹی حضرت اسماء صحابیہ، ان کے بیٹے یعنی ان کے نواسے وہ بھی صحابی، کسی اور صحابی کو یہ اعزاز حاصل نہیں ہے۔ ان کا ایک اور قصہ سنا کے بات کو سمیٹتا ہوں۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مدینے میں تو بہت سارے لوگ تھے جو نبی آخر الزماں کے منتظر تھے، مکے میں کم تھے۔ مکے میں بھی ایک یہودی رہا کرتا تھا، تجارت کی غرض سے آیا ہوا تھا، وہ لوگوں کو بتایا کرتا تھا، اس لیے مکے کے کچھ لوگ بھی منتظر تھے۔ البتہ ابو بکر صدیق اپنا قصہ بیان کرتے ہیں وہ ورقہ بن نوفل کے حوالے سے۔ ایک دن کہنے لگے میں حرم میں آیا تو وہاں زید بن عمر بن نفیل بیٹھے ہوئے تھے، یہ حضرت عمر بن خطاب کے چچا تھے، مشہور صحابی، عشرہ مبشرہ میں جو شامل ہیں، سعید بن زید کے والد۔ تو ان سے پوچھا، اتنے میں امیہ بن ابی الصلت آیا، شاعر تھا، اس نے ایک شعر پڑھا اور اس کا مفہوم یہ تھا کہ قیامت والے دن سارے دین مذہب یہ سارے ختم ہو جائیں گے، صرف ابراہیمی دین باقی رہے گا۔ تو کہنے لگے، اتنے میں یہ بات سن کر میں ورقہ بن نوفل کے پاس گیا، اس سے پوچھا کہ امیہ بن ابی سلط نے یوں یوں کی بات کی ہے؟ تو ورقہ بن نوفل نے کہا نہیں، اس نے ٹھیک نہیں کہا، دین تو سارے ختم ہو جائیں گے لیکن جو نبی آخر الزماں کا لایا ہوا دین ہوگا وہ باقی رہے گا۔ تو میں حیران ہوا۔ اس وقت ورقہ بن نوفل نے کہا، بھتیجے حیران نہ ہو، بلکہ نبی آخر الزماں آنے والے ہیں اور وہ تمہارے قریش کے خاندان میں سے ہوں گے۔ قریش کا خاندان بڑا اونچا، خود وہ بھی قریشی تھے ورقہ بن نوفل، لیکن ان کو مخاطب کیا کہ قریش بڑا اونچا خاندان ہے اور وہ اسی خاندان میں سے ہوں گے۔ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، کبھی کسی کا مجھے اتنا انتظار نہیں تھا پھر جتنا نبی آخر الزماں کا انتظار تھا کہ وہ ظہور پذیر ہوں۔ ان کے بارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات ارشاد فرمائی تھی کہ میں نے جس کے بھی سامنے دین کا معاملہ پیش کیا وہ تھوڑا سا جھجکا، ہچکچایا، پھر بات کو مانا، سوائے صدیق اکبر کے۔ جیسے ہی میں نے بات پیش کی، صدیق اکبر نے فوراً مان لیا۔ البتہ ایک قصہ ہے، صدیق اکبر نے جب بات سنی تو عرض کیا، اللہ کے نبی میں نے مان لیا، لیکن اپنے دل کی تسلی کے لیے کوئی دلیل تو دے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو بکر دلیل وہ ہے جو تم نے خواب دیکھا تھا، تیرا وہ خواب دلیل ہے۔ اسی وقت صدیق اکبر کہنے لگے، سبحان اللہ، میں قربان جاؤں، میرے اس خواب کا میرے سوا تو کسی کو بھی نہیں پتا تھا، آپ یقیناً اللہ کے سچے رسول ہیں۔ ملک شام گئے ہوئے تھے تجارت کے لیے، رستے میں ایک خواب دیکھا، خواب کی تفصیلات تو لمبی ہیں، وہ عرض نہیں کرتا۔ تو وہاں ایک راہب سے مل کے اس سے یہ خواب ڈسکس کیا کہ میں نے یوں یوں خواب دیکھا ہے۔ ایک آدمی نے خواب دیکھا، یوں کہا، تو اس نے کہا کہ خواب دیکھنے والا مجھے پوچھنے والا ہی لگ رہا ہے، جو مجھ سے پوچھ رہا ہے وہی ہے خواب دیکھنے والا۔ اگر بات اسی طرح ہے پھر تمہیں مبارک ہو، نبی آخر الزماں کا ظہور ہوگا اور تم ان کا ساتھ دو گے، ان کے تم قریبی ساتھیوں میں شمار ہو گے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، تیرا وہی خواب وہ میری نبوت کی دلیل ہے۔ پھر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو بڑی تسلی ہو گئی، اور اس کے بعد پھر جو صدیق بنے یہ ساری دنیا جانتی ہے۔ اللہ رب العزت ہمارے دل میں تمام صحابہ کی بھرپور محبتیں اور عقیدتیں پیدا فرمائے۔ ہماری طرف سے، ساری امت کی طرف سے اللہ ان لوگوں کو بہترین بدلہ نصیب فرمائے۔